अस्सलाम वालेकुम। कुछ खरी बातों के साथ मैं हूं आबिद इकबाल खारी। हमारे मुल्क ही में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में सोशल मीडिया सियासत के महाज पर भी एक बहुत बड़ा किरदार अदा कर रहा है। अब तो सिर्फ बयानिए और प्रोपेगंडे के ज़रिए सियासी मुखालफीन को चारों शाने चित गिरा दिया जाता है। मुमताज़ सहाफ़ी आसिफ महमूद साहब ने अपने कालम में कुछ मिसालें दी हैं जो एक सियासी जमात के सोशल मीडिया विंग से मुतल्लिक हैं। मेरी इस गुफ्तगू को गैर सियासी अंदाज में सुना जाए और ये समझ लें कि ये बातें आपको सिर्फ इस मौजू पर गौर व फिक्र के लिए दी जा रही हैं और इनका मतलब ये भी नहीं कि एक सियासी पार्टी ये सब कर रही है और दीगर जमातों के मीडिया सेल ऐसे झूठ नहीं घड़ रहे या दूध के धुले हैं या ऐसे बेसरोपा प्रोपेगंडे में मुलव्वस नहीं। एक दूसरी दरख्वास्त ये होगी कि सतही सोच और जज्बाती वाबस्तगी रखने वाले सियासी कारकुनान भी मेरी इस गुफ्तगू से दूर रहें तो बेहतर होगा। मेरी गुफ्तगू सिर्फ उनके लिए होती है जो गौर व फिक्र करना या मुस्बत मकालमा करना चाहते हों। आइए अब कुछ वाक़यात की तरफ चलते हैं जिनका तज़किरा आसिफ महमूद साहब ने किया है। कुछ हफ्ते पहले मोहतरमा जस्टिस नासरा इकबाल साहिबा का एक मजमून वायरल हुआ। उस मजमून में वो बता रही थीं कि एक लीडर के खिलाफ अमेरिका ने कैसे कैसे साजिश की और किन वजूहात की बुनियाद पर की। फिर चंद दिन बाद ये बात सामने आ गई कि जस्टिस साहिबा ने इसकी तरदीद कर दी है और उनका कहना है कि ये उन्होंने नहीं लिखा। मजमून मगर लाखों तक पहुंच चुका था, इसकी तरदीद शायद हज़ारों तक भी ना पहुंची होगी। अंग्रेज़ी में लिखा ये मजमून उर्दू तर्जुमे के साथ भी दस्तयाब था। इस एहतमाम से ये बात समझ लें कि प्रोपेगंडे ऐसे नहीं हो जाते, इसके लिए बड़ी मेहनतें करना पड़ती हैं। दूसरी मिसाल देखिए, इलेक्शन के वक्त हमारे एक सियासी लीडर ने एक ऐसे आदमी को अपनी पार्टी में शामिल किया जिसके दामन पर अदाकारा शबनम के अगवा समेत संगीन जराइम का धब्बा था। इस पर शोर मच गया, दबाव बढ़ा और ये फैसला उन्हें वापस लेना पड़ा। इस डैमेज कंट्रोल के लिए रातों रात बांग्लादेश से अदाकारा शबनम का ट्वीट सामने आ गया जिसमें वो हमारे इस सियासी लीडर के इस ईमान अफरोज़ इकदाम की तारीफ़ करते हुए इनका शुक्रिया अदा कर रही थीं। 2 दिनों में मालूम हो गया कि ये ट्वीट जाली है, लेकिन इससे क्या फ़र्क पड़ता है। लोग अब तक हवाले देते हैं कि शबनम जी भी हमारे लीडर की ममनून हैं। तीसरा वाक़या देखिए, हमारे एक सियासी लीडर कश्मीर के सफ़ीर बने और एक दिन कश्मीरियों से इजहार हमदर्दी के लिए पूरा आधा घंटा खड़े रहे तो सैयद अली गिलानी मरहूम का ट्वीट सामने आ गया जिसमें इस सियासी लीडर के इक़दामात को काबिल तारीफ़ कहा गया। आसिफ महमूद साहब ने सैयद अली गिलानी के तर्जुमान से रब्ता किया तो जवाब मिला, हम सिर्फ इतना कह सकते हैं कि सैयद अली गिलानी का कोई ट्विटर अकाउंट ही नहीं है, वो सोशल मीडिया पर मौजूद ही नहीं हैं। चौथा वाक़या सुनिए, पेशावर में एक पार्टी का जलसा हुआ। उस पार्टी के एक मजहबी रुझान रखने वाले एक रहनुमा ने नासा की 8 साल पुरानी तस्वीर उठाकर ट्वीट कर दी कि ये लीजिए, देखिए कि पूरा शहर हमारे लीडर के लिए निकल आया है। और ये तस्वीर कहाँ की थी? जजीरा नुमा आइबेरिया की। एतराफ़ में समंदर की तारीकी है और बीच में स्पेन और पुर्तगाल जगमगा रहे हैं। गलत बयानी पकड़ी गई मगर अज़राहे मुरव्वत भी कोई शर्मिंदा ना हुआ। मकसद जब माहौल बनाना हो तो फिर झिझक कैसी। इसी जलसे की एक तस्वीर इसी पार्टी के 2 बड़े लीडरों ने ट्विटर पर शेयर की। एक ने लिखा ये आज़ादी की तहरीक है और दूसरे ने लिखा ये इनकलाब है, इनकलाब। दिलचस्प बात यह है कि दोनों ने जो तस्वीर लगाई वो उनकी सियासी हरीफ दीनी जमात जमीयत उलमा इस्लाम के 2017 के 100 साला आलमी इज्तिमा की थी। ये तस्वीर JUI के ऑफिशियल फेसबुक अकाउंट पर 8 अप्रैल 2017 को शेयर की गई, वहाँ मौजूद है और देखी जा सकती है। अब इन वाक़यात से अंदाज़ा कर लें कि अगर क़यादत का तर्ज़ अमल ये है तो तसव्वुर कीजिए बात जब नीचे सोशल मीडिया के ट्रोल्स और बोट्स तक पहुँचती होगी तो क्या होता होगा। ये ट्रोल्स और बोट्स क्या बला हैं, इन पर आगे बात करता हूँ। होता यह है कि पूरे एहतमाम से कुछ वीडियोस बनाई जाती हैं और फिर उन्हें ट्रेंड बना दिया जाता है। एक साबिक हुकूमती दौर में एक वीडियो वायरल हुई जिसमें एक गरीब खातून आलू टमाटर खरीदते हुए हुकूमत की गरीब परवरी की तारीफ कर रही थीं। इस वीडियो को एक हुकूमती मशीर ने शेयर किया
اور ساتھ یہ لکھا کہ یہ ہے اس قوم کی بیٹی، کاش ہمارے بڑے بڑے دانشور اپنے بغض سے نکل کر یہ دیکھ سکیں۔ دیکھنے والے بھی مگر قیامت کی نظر رکھتے ہیں۔ لوگوں نے ڈھونڈ نکالا کہ چند ماہ پہلے اسی خاتون کی ویڈیو برطانیہ کے اوورسیز کے حوالے سے شیئر ہوئی تھی۔ آج یہی خاتون مقامی غریب بن کر سبزی منڈی سے ویڈیو شوٹ کروا رہی ہے۔ ایک صاحب نے مشیر کی اس حرکت پر لکھا کہ عورت نہیں بدلنی تھی تو اینکر ہی بدل لیتے۔ ایک اور صاحب نے خوبصورت تبصرہ کیا کہ اوورسیز والی فضا اور مقامی خاتون شیزہ دونوں ہی اس پارٹی کی مداح ہیں۔ اب ایسا بھی نہیں کہ کوئی ایک جماعت یہ کر رہی ہے اور باقی حق کی علم بردار ہیں۔ اس حکومت کے پاس بھی ایسے نابغے موجود ہیں جو چند ماہ پہلے تک دہائی دیتے تھے کہ عمران نے پیٹرول مہنگا کیوں کر دیا، اور اپنی باری ملنے پر سر پیٹ رہے تھے کہ عمران سستا پیٹرول کیوں دیتا رہا۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ ان کا طریقہ واردات تھوڑا دیسی اور قدیم ہے، جبکہ ان کے سیاسی حریف نے اسے ڈیجیٹلائز کر کے جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کر دیا ہے۔ عوامی ایشوز اور کارکردگی اب قصہ پاری نہ ہوئے۔ اب ٹاپ ٹرینڈز کی سیاست کا دور ہے۔ جھوٹ بولیے، ٹرولز اور بوٹس کے ذریعے اس جھوٹ کو پھیلا دیجئے، میدان آپ کا ہوا۔ آپ سرخرو ہوئے۔ بعض اہل سیاست اگر مین سٹریم میڈیا کی بجائے سوشل میڈیا کی جانب میلان رکھتے ہیں تو اس کی وجہ محض ابلاغ نہیں، اس کی وجہ یہ حقیقت بھی ہے کہ میڈیا میں زیادہ سے زیادہ آپ کو ٹرولز تو مل سکتے ہیں، بوٹس نہیں، جبکہ سوشل میڈیا پر آپ کو دونوں دستیاب ہیں۔ اب جس کے پاس سوشل میڈیا میں جتنی مہارت ہے، جھوٹ پر اس کے جملہ حقوق اتنے ہی محفوظ ہو جاتے ہیں۔ یہ ٹرولز اور بوٹس کیا ہوتے ہیں؟ سادہ سے لفظوں میں یوں سمجھ لیجئے کہ ٹرول وہ ورکر، کارکن یا کارندہ ہوتا ہے جو سوشل میڈیا پر کسی خاص موقف کو پھیلا رہا ہوتا ہے، اور بوٹس ایک غیر حقیقی کارندے کا کردار ادا کرتے ہیں، اور یہ ایک مصنوعی اکاؤنٹ ہوتا ہے۔ پیسے، سرپرستی اور فارغ وقت ہو تو حسب استطاعت 50,000 سے 50 لاکھ بوٹس لیپ ٹاپ میں رکھ لیجئے، پروپیگنڈا کرنے اور ٹاپ ٹرینڈ بنانے میں کام آئیں گے اور ٹرولز کے دستوں بازو بنیں گے۔ ایک کلک کیجئے اور لاکھوں بوٹس ادھم بچانے کو میدان میں ہوں گے۔ یہ ٹرولز اور بوٹس جب مل جاتے ہیں تو ایک پروپیگنڈا فورس تیار ہو جاتی ہے، راتوں رات ایک جھوٹ تراشا جاتا ہے، اور صبح تک وہ جھوٹ حقیقت بن کر ٹویٹر سے واٹس ایپ تک فکری دھماکے کر رہا ہوتا ہے۔ جب تک معلوم ہوتا ہے یہ تو جھوٹ تھا، مقصد حاصل کیا جا چکا ہوتا ہے۔ اب کون کس کس کو بتاتا پھرے کہ بھیا یہ جو تم ترانے پڑھ رہے ہو یہ تو سارا جھوٹ ہے۔ اب زمین پر کسی کارکردگی کی ضرورت نہیں، تھوڑا سا پوسٹ ٹروتھ، جذباتی قسم کی چند ویڈیو، چارپائی پر لیٹا کوئی معذور جو معذوری کے باوجود جلسے میں آیا ہو، یا چھوٹے سے بچوں کو گود میں لے کر وطن بچانے کے جذبے سے سرشار عورت جو دھرنے میں آئی ہو، ہولے ہولے سے میوزک کی آنچ، ذرا سی جذباتیت، دو چار نعرے، سرخرو ہونے کو یہ لوازمات کافی ہیں۔ باقی کا کام ٹرولز اور بوٹ سنبھال لیں گے۔ محسوس یہ ہو رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں مارکا یہی ہوگا، اور میدان اسی کے نام رہے گا جو جھوٹ بولنے اور ٹاپ ٹرینڈ تک لے جانے میں مہارت رکھتا ہو۔ سوال یہ ہے کہ جب سب اس میدان میں اتریں گے تو اس سماج کا کیا حشر ہو جائے گا؟ ابھی سے سوچ لیجئے کہ ہمارے لیے کہیں کوئی جائے امان ہوگی یا نہیں۔ اس طریقہ واردات کو، اس کی سنگینی کو اور سماج کی نفسیاتی تشکیل پر اس کے اثرات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ لیکن خیر، چھوڑیں اس ثقیل قسم کی گفتگو کو، آئیے بس نعرے لگائیں۔ ساڈے لیڈر دے نعرے وجن گے تے دشمن دیکھ کے پجن گے۔ ان نعروں کا کم از کم فائدہ یہ تو ہوگا کہ آلو یا قیمے والے نان مل جائیں گے۔ انہی گزارشات کے ساتھ عابد اقبال کھاری کو اجازت دیجیے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔